अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश और खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा खेल शुरू हो गया है। इलेक्शन के लिए अब लेवल प्ले पर काम शुरू हो गया है और कर भी दिया गया है। कप्तान का हम ख्याल, सियासी जमातों से इत्तेहाद का ऐलान और इसके लिए असद कैसर का इस्तेमाल, ये सब अचानक हुआ, ये एक सवालिया निशान है। दूसरी जानिब इमरान रियाज की रिहाई ने तमाम खदशात को तो दूर कर दिया, मगर अब भी ये सवाल गर्दिश कर रहा है कि क्या वो अपना यूट्यूब चैनल दोबारा स्टार्ट करेंगे या नहीं। ये ऐसे वक्त में जब ताकतवर हलकों की जानिब से काफ़ी उम्दा सूरत हाल सामने आ रही है। एक जानिब सानिया 9 मई के गिरफ्तार अफराद को रिहाई और जमानत की खबरें भी आ रही हैं। अब देखना ये है कि क्या सियासी मामलात में कहाँ तक PTI को इजाज़त मिल सकेगी और क्या वो लेवल प्लेइंग फील्ड वाला जो हिसाब किताब था जिसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जो नवाज शरीफ साहब हैं इस वक्त अदालतों से मफरूर हैं, वो जो अपना एक स्टांस क्लियर कर रहे थे या क्रिएट कर रहे थे, उसमें कितनी सदाकत है। नाज़रीन किराम, मदर ऑफ ऑल डील्स की भी खबरें सामने आ रही हैं और तो और इसका बाकायदा तौर पर मुशाहिद हुसैन ने जो है वो खुलासा किया है ARY के एक TV प्रोग्राम में भी। मगर क्या वाकई सियासी जमातों से राब्ता हुआ है और इमरान खान की जो अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकली थी वो मुकम्मल हुई और उसके बाद अब क्या प्रोसीजर है। जस्टिस आमिर फारूक, जो कि इतना ज़्यादा तूल दिया जा चुका है केसेस को, और अब उन्होंने बाकायदा तौर पर तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है, उसके बाद क्या सूरत हाल सामने आ रही है। तमाम बड़ी खबरों के साथ इसके ऊपर बात करेंगे। उससे पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो इमरान खान साहब की अडियाला जेल मुंतकली पर जेल इंतज़ामिया और इमरान खान के वकला के मुतज़ाद बयानात सामने आए थे, मगर शेर अफजल खान मरवत हो, नईम हैदर पंजोता हो, उन्होंने इस बात की तस्दीक भी कर दी है। और क्या कहानी है ज़रा पहले हम देख लेते हैं। चेयरमैन PTI के वकला नईम हैदर पंजोता और शेर अफजल मरवत ने पीर को तस्दीक की कि इमरान खान को अदालती हुक्म पर अडियाला जेल मुंतकली कर दी गई है, रावलपिंडी में जो है। दूसरी जानिब अडियाला जेल हुकाम ने चेयरमैन PTI को अडियाला जेल मुंतकिल करने की खबर की तरदीद कर दी है। इमरान खान के वकील ने लिखा कि अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है, इन्हें ऐसे कमरे में रखा गया है जहां वॉशरूम और दीगर सहूलियात मौजूद हैं। तो मैं आपको ये बताता चलूं कि अडियाला जेल में अब A क्लास और B क्लास ख़त्म हो गई, एक नॉर्मल क्लास और एक बेहतर क्लास के ऊपर है, और बेहतर क्लास में उनको रखा जा चुका है। और बेहतर क्लास के हवाले से चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने भी जो है इस्तफसार किया कि क्या वहाँ पे बुनियादी सहूलतें हैं। इमरान खान पढ़े लिखे आदमी हैं और ट्रायल कैदी हैं, तो उनको अडियाला जेल में जिस तरह की बेहतर सहूलियात के तौर साथ रखा गया है वो रखा जाएगा। बिल्कुल शेर अफजल मरवत ने उनसे इस्तदा की थी कि आप जो है वो एक जिम मशीन रखें, क्योंकि वो फिट आदमी है और एक्सरसाइज के लिए जो है बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो भी कानून के मुताबिक उनको लेविशनेस मिल सकती है वो मिलेगी, मतलब बेहतर क्लास मिल सकती है वो मिलेगी, और वो मिल रही है। खैर, मामला सारा यहाँ पे नहीं अटकता। मैं आपको बताता चलूँ कि सियासी जमातों के साथ बैकडोर चैनल के साथ रवाबित और मदर ऑफ ऑल डील्स की जो कहानी थी उसमें हकीकत क्या है, इसको थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सानिया 9 मई के बाद जो हैं वो तवातुर से गिरफ्तारियां होती रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, प्रेसिडेंट और वाइस चेयरमैन तीनों ही जो हैं वो जेल के अंदर हैं इस वक्त। अब उनके कारकुनान तकरीबन 10,000 के करीब, जो बकौल PTI के तर्जुमान ये कहते हैं कि 10,000 कारकुनान जो हैं इस वक्त जेलों में बंद हैं, पाकिस्तान की मुख्तलिफ जेलों में, और उनके ऊपर सानिया 9 मई के हवाले से ही मुकदमात दर्ज हैं और उनकी सुनवाई में बहुत देरी हो रही है, ज़मानतें खारिज हो रही हैं, ये सारी चीज़ें तरतीब चलती रहीं। मगर इसी असना में बैकडोर चैनल के साथ रवाबित भी चलते रहे, ताकतवर हलकों के साथ भी और सियासी जमातों के साथ भी। अब इन सियासी जमातों में सबसे अव्वल जो है वो जमात मुस्लिमीन, वहदतुल मुस्लिमीन बेसिकली जो है, उनके साथ इनके रवाबित बड़े स्ट्रॉन्ग रहे हैं माजी में भी। और जब गिरफ्तारियां हो रही थी तो उस वक्त सिर्फ यही जमात थी जो कि आगे आ रही थी। दूसरी जो जमात जिसके साथ इल्हाक हो सकता है इलेक्शन के हवाले से, ख़ास तौर पे जो असद कैसर के थ्रू मुज़ाकराती टीम, जो कि ताकतवर हलकों से भी उनकी बातचीत हो रही थी और दूसरी जानिब सियासी जमातों से भी। तो अब सिनेरियो ये है कि इनके साथ इत्तेहाद के लिए मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। जमात इस्लामी भी ऑन बोर्ड है, मगर कराची के मसले के ऊपर जमात इस्लामी के साथ थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात हैं
اور جس طریقے سے وہ ایم کیو ایم کے ساتھ اب مل رہی ہے وہ کہانی ذرا شش و پنج میں ڈال رہی ہے، کیونکہ گورنر سندھ کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ ہمارے حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں وہ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، بات چیت بھی کر رہے ہیں، اور یہ وہی ایم کیو ایم ہے جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو جھٹکا لگا اور رجیم چینج آپریشن میں یہ وہ ترپ کا پتہ تھا جو نکلا اور پاکستان تحریک انصاف دھڑام سے جو ہے وہ نیچے آ گئی اور پی ڈی ایم کی حکومت کو اقتدار تو حاصل ہوا، مگر جب پی ڈی ایم کی حکومت اقتدار میں آئی تو ان کی نالائکیوں کی وجہ سے پاکستان کی عوام کو معیشت میں جو بڑا بھونچال فیس کرنا پڑا وہ تو سب کے سامنے، مگر دوسری جانب ایم کیو ایم کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ ایم کیو ایم نے کراچی کی ترقی کے لیے کوئی کارنامہ سر انجام نہیں دیا، جبکہ اس کے بالمخالف پیپلز پارٹی نے بڑا ایک اہم اقدام کیا، کیونکہ جیسے ہی ایم کیو ایم کے اوپر جو ہے وہ روک ٹوک ہوئی تھی تو پیپلز پارٹی کراچی کے اور سندھ کے جو میجر سٹیز ہیں جہاں پہ ایم کیو ایم کا ہولڈ تھا انہوں نے اپنی کارکردگی کو بہتر بنانے کی کوشش کی۔ 100% نہیں، کم سے کم 10% ہی صحیح، مگر اس 10% کا بھی جو کہہ لیں کہ رزلٹ یہ آیا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں دھچکا تو لگا ہی لگا، مگر ایم کیو ایم تو بری طریقے سے جو ہے وہ نیچے زمیں بوس ہو گئی ہے، اور اسی وجہ سے اسی خدشے کی وجہ سے جو ہے نا انہوں نے بلدیاتی الیکشن میں حصہ نہیں لیا اور حلقہ بندیوں کا الزام عائد کیا گیا، اور وہ وہی حلقہ بندیوں کا معاملہ ہے جو اب جنرل الیکشنز کے اوپر بھی لاگو ہو رہا ہے، کیونکہ تحفظات ایم کیو ایم کے تھے۔ اب ایم کیو ایم کے ساتھ پیپلز پارٹی کی نہیں بن رہی، پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک اسٹیپ آگے آ کے کام کر رہی ہے، اور ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے خاص طور پر کراچی کے جتنے بھی نمائندے تھے ان کے اور جتنی بھی پی وائی اوز تھیں جو کہ ان کی لوکل سطح کی جماعتیں ہیں ان کو انہوں نے بڑا خاص ٹاسک دیا، خاص طور پہ کراچی کی عوام سے محبت بیدار کرنے کا، ان کے مسائل کو حل کرنے کا، اور یہ جتنے بھی سرکاری محکمے ہیں ان میں کراچی کی عوام کے کاموں کو جلد سے جلد اور بلا رشوت کرانے کے لیے بڑا ایک انہوں نے خطرناک بیان دیا، مگر یہ بات ایک حقیقت ہے کہ جو رشوت کرنے والے ہیں وہ کسی کے سیاسی سگے نہیں ہوتے۔ خیر، ہم معاملے کو کسی اور طرف لے گئے، یہ تو کہانی تھی، مگر ایم کیو ایم کے ساتھ الحاق ذرا مشکل ہے۔ جماعت اسلامی کے ساتھ ہے مگر اپنی سمت وہ صحیح کر لے، اور یہی جماعت اسلامی تھی جس نے سانحہ 9 مئی کے بعد جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف اور طاقتور حلقوں اور پی ڈی ایم کے جانب جو ہے وہ روابط کی بحالی میں اہم کردار ادا کرنے کی کوشش کی تھی۔ بالکل ان کو بیک تھی، اور جن کی بیک تھی انہوں نے ہی ان کو ٹاسک دیا تھا، مگر اس میں کامیابی اتنی نصیب نہیں ہو پائی۔ اب جو بیک ڈور چینل میں جو رابطے ہو رہے ہیں اسد کیسر کے، اس میں اس کی حقیقت جو ہے نا مشاہد حسین کی جو ہے وہ کل کے ہونے والے انٹرویو سے پتہ چلی، اور انہوں نے یہ باقاعدہ کہا کہ مدر آف آل ڈیز ہونے والی ہے، اور قمر جاوید باجوہ کی خواہش اور پی ڈی ایم کی نالائکی نے چیئرمین پی ٹی آئی کو بڑی قوت بنا دیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج اگر آپ یہ بات کریں کہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ نے گھسیٹ دیا، رون دیا، اس کے بعد بھی اس کا بیانیہ عوام میں اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کر گیا ہے کہ یہ الیکشن اگر آج فری اینڈ فیئر ہو جائیں تو پاکستان تحریک انصاف 3/3 اکثریت سے حکومت بنا سکتی ہے۔ یہ اتنا بڑا بولڈ سٹانس جو ہے وہ انڈیویجول کیپیسٹی میں انالسس ہو رہے ہیں، اور عمران ریاض کو رہا کرنے کے بعد یہ تاثر اور یہ گمان ظاہر کیا گیا ہے لوگوں کی جانب سے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے سروں سے جو ہے وہ سیاہ اور گھنے بادل جو ہیں وہ چھٹنا شروع ہو چکے ہیں اور مطلع صاف ہو رہا ہے۔ بس یہی وہ اشارے تھے جس کی وجہ سے لندن میں شہباز شریف صاحب کو طلب کیا گیا تھا، لندن پلان میں جو ہے اگریشن لے کر آئی گئی اور مریم نواز صاحبہ کا اسٹانس جیت گیا، طلال چودھری جو ہیں وہ جیت گئے، عطا تارڑ اب منظر عام پر کھل کر سامنے آئیں گے، باجوہ صاحب کو لتاڑا جائے گا اور جنرل فیض حمید صاحب کو لتاڑا جائے گا، مگر اس کی آڑ میں جنرل عاصم منیر اور ان کی قیادت کے اوپر جو ہے کیچڑ اچھالنے کی بھرپور تیاری کر لی گئی ہے۔ اب اس کو کس طریقے سے عوام لیتی ہے اور طاقتور حلقے اسٹیبلشمنٹ لیتی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، مگر آج ہونے والی سماعتوں میں عمران خان کو بڑا ریلیف مل سکتا ہے۔ قانونی ذرائع کیا کہتے ہیں اور اس کے حوالے سے آج جو ہونے والے کیسز ہیں ان میں عمران خان کی ضمانت اور تقریباً 10 کے قریب کیسز ہیں جن کی تفصیلات ہیں
جن میں ضمانت ہوتی ہے تو عمران خان اڈیالہ سے بھی باہر آ جائیں گے یا پھر ابھی اڈیالہ میں ان کا رہنا مقصود ہے. دیکھتے رہیے گا نوک انداز. کمنٹ میں رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.